हसीना बेगम एज 45 इयर्स हमारे सनतनगर के रहने वाले थे कि उनसे एक एजेंट अप्रोच हुआ जानी मियां मोहम्मद उर्फ ज़मीर जो रसूलपुरा सिकंदराबाद में रहने वाला, उनको आके ये बोला कि एक अच्छी फैमिली है, मेरे कोई रिश्तेदारों की फैमिली है, शेख की उसके अंदर काम करना है, एक ही फैमिली में तकरीबन आपको 1600 रियाल यानी इंडिया के 25,000 रुपये पड़ते और घर में यानी बहुत कम काम है बोल के यहाँ से वादा करके लेके गया। ये 18 अक्टूबर को हैदराबाद दमाम की फ़्लाइट से गए, वहाँ जाने के बाद में मुसलसिल उनको 20 घंटे से 18 घंटे से 20 घंटे काम लेना, कोई बीमार पड़े तो दवा नहीं देना और आपके उनको कहीं बाहर जाने की कोई इजाज़त नहीं देना, ये चल रहा था। तो वो बर्दाश्त होके एक मरतबा वहाँ से घर से भागे, भागने के बाद में वहाँ पर एक एम्प्लॉयमेंट ऑफिस रहता जैसा हमारे बल्दिया वैसा एक मंतखब बोल के ऑफिस थी वहाँ पर, वहाँ जाके 2 दिन थे वहाँ ऑफिस में। तो वहाँ के जो ज़िम्मेदार है उस कफील को बुला के पाबंद किए, पाबंद करके बोले कि इनको लेके जाके छोड़ना वहाँ पर। तो ये इशू ऐसा होता है कि कफील जो है जिसको भी खदामा को बुलाता उन्हें तकरीबन इंडिया के 3 लाख रुपये देता, तो रियाद का जो रियाद या जिद्दा का जो एजेंट रहता उन्हें 1 लाख रुपए रख के बम्बई को 2 लाख रुपए फॉरवर्ड करता, बम्बई का एजेंट 1 लाख रुपए रख के फिर हैदराबाद एजेंट को 1 लाख रुपए देता। तो अब जिसके पास ये ख़वातीन जा रहे हैं खदामा के वीज़ा पे, सर्वेंट वीज़ा पे या एम्प्लॉयर वीज़ा पे, तो लामहला उन्हें तो पूरा 3 लाख रुपये फिटे जब तक काम लेंगे उन्हें, लेकिन या तो एजेंट कोई नई औरत को देना उसको या नहीं तो पैसे फेरना। तो अब ये एजेंट क्या करता, एक बार भिजा देता, गायब हो जाता उन्हें उसके बाद में। तो ये केस में भी वैसे ही हुआ, जब इन्हों भागने की कोशिश करे तो उन्हें उसको गुस्सा आया, ठीक है मैं तेरे को एयरपोर्ट छोड़ता हूँ चल बोल के लेके गया, लेके जाके 3rd फ्लोर पे से घर के बाहर ढकल दिया उन्हें। ढकलने के बाद में उनके दोनों पैर में फ्रैक्चर आ गया, ये बैकबोन में फ्रैक्चर आ गया। दमाम हेल के सेंटर हॉस्पिटल मेडिकल टावर 5th फ्लोर पे उन्हें एडमिट थे, कल तक भी एडमिट थे। कल इत्तेफाक से अपने कोई हैदराबाद के लोग वहाँ पर हॉस्पिटल गए, कितने दिन से एडमिट है नहीं मालूम किसी को, वो मालूम किए कि ये ख़वातीन हैदराबाद की है। वो बच्चे मेरे को वीडियो लेके वहाँ से भेजे, भेजने के बाद में इनसे जब मैं बात करा तो इनके लड़के का फ़ोन नंबर दिए, तो मैं इनके लड़के को मोहम्मद वाजिद को बुलाया, बुला के ये पूछा कि ये आपकी वालदा है क्या, आप परेशान हो गए हो के रोने लगे, हाँ मेरी वालदा है बोले। फिर इमीडिएट हमारे लोगों से हम कॉन्टैक्ट किए, मैं कल रात में हमारे सुषमा स्वराज मिनिस्टर फॉर एक्सटर्नल अफेयर को इस मामले में लेटर लिखा मैं। लेटर लिखने के बाद में उन्होंने इंडियन एम्बेसी को बोले, इंडियन एम्बेसी की तरफ से आज सुबह में जवाब आया, इंशाल्लाह 1-2-3 दिन में उन्होंने हैदराबाद आ जाएंगे। वहाँ पर कुछ केस नहीं, वहाँ पर ऑलरेडी वहाँ पुलिस स्टेशन में गए हुए हैं उन्होंने, वहाँ पर पुलिस स्टेशन में गए, अपने लोकल हैदराबादी लोग भी गए, मगर ख़ास तौर पर जो इंडियन एम्बेसी होती है नहीं, कुछ भी नहीं है ऐसा। इनू उन्हें ये बोल रहा है कि मेरे 3 लाख रुपए दे के मैं इनको ख़रीदा, वो एजेंट मेरे को 3 लाख रुपए देना, यहाँ पुलिस वाले सख्ती करना, लाके एजेंट को यहाँ पर अंदर डालना, डाल के पूछना कि कौन लिए 3 लाख रुपए, ये बिचारी को तो 1 रुपया नहीं मिला इनको। अगर कोई इनके ऊपर इल्ज़ाम भी है तो वहाँ की पुलिस में देना था उन्हें, एक्शन ढकल देने का क्या है बोलिए आप मेरे को, क्या कानून ऐसा है क्या सऊदी अरब का, दुनिया में सबसे सख्त कानून सऊदी अरब का है, अगर वहाँ चोरी करे तो हट कर देते वहाँ पर आए दिन नहीं, ये कई ज़माने से वाकयात ऐसे पेश आ रहे हैं, लेकिन अभी ये मंजर यहाँ पे आ रहे हैं कि अमजदुल्ला खान सबके सामने ला रहा है वाकयात को, ऐसे जो जुल्म और सितम हो रहा, कई लोग ऐसे वहाँ पर आज तक तलाशे गुमशुदा में है, उनकी ना बॉडी मिली ना जिंदा मिले उन्हों। लेकिन जब से मेरे महल्ले चंचलगुड़े की एक रिजवाना बेगम बोल के एक बच्ची को वहाँ पर मार दिए, उसकी बॉडी लाया है यहाँ पर, लाने के बाद से मैं ये केसेस में तहकीकात करा तो सिर्फ कई केसेस हो रहे हैं ऐसे रिपोर्ट, यहाँ पर हैदराबाद ही नहीं बल्कि पूरे तेलंगाना स्टेट में। आंध्रा 2 दिन पहले कर्नूल की एक ज़यीफ़ औरत को ऐसी लेके जाके मारे वहाँ पर, तो हैदराबाद ये पूरा तेलंगाना और आंध्रा में जितने भी केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं, दोनों DGPs मिल के सख्ती से सख्ती का कानून बनाना चाहिए, यानी PD Act के तहत ऐसे लोगों को गिरफ्तार करना, PD Act में एजेंट्स इल्लीगल एजेंट्स को गिरफ्तार करना जिसका ने मैन पावर कंसल्टेंसी नहीं है और एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री का लाइसेंस नहीं है इनका ने, अगर ऐसा केस रिपोर्ट हो रहा तो जो प्रॉपर्टी में ऑफिस डाले उसको कलेक्टर के जरिए तहसीलदार को लाके और प्रॉपर्टी को भी सीज करना, अगर पुलिस सख्ती नहीं करेंगी तो ऐसे वाकयात पेश आते जाएंगे। लोग पूछ रहे हैं कि क्यों गए अम्मा, क्या ज़रूरत थी तुम्हारी जाने की है बोल के, कई लोग सवालात कर रहे हैं फेसबुक पे या सोशल मीडिया पे आके, क्या आप ऐसे लोग जा रहे हैं कहीं को, अरे गुर्बत है यार समझो बात को, जिसके घर में हंडी चूल्हा नहीं है उसके घर में जो 5-10 हज़ार रुपये यहाँ बर्तन धो के कमा रही वो औरत, उसको बाहर जाने से अगर 25,000 रुपये कोई लालच दे रहा तो कोई भी जाता लालच में। एजेंट्स के खिलाफ में सख्ती से जब तक कार्रवाई नहीं होगी ये वाकयात बंद होने वाले नहीं है।
ہمارے والدہ 2016 اکتوبر 18 تاریخ کو یہاں سے گئے، اور یہاں سے ایک لوکل ایجنٹ ہے ضمیر بول کے، ان کے ساتھ میں شفیع بھی ہے، وہ لوگ مل کے لے گئے ہمارے والدہ کو تاکہ بولے آپ کو اچھی تنخواہ مل جائیں گی، سیلری بھی اچھی ملیں گی، اور آپ کو عمرہ بھی ہو جائیں گا وہاں پر انشاءاللہ، آپ 6 مہینے رہیں گے تو حج بھی ہو جائیں گا آپ کا، آپ کو بہت سہولت ملے گی، کام بہت کم ہے، ہمارے گھر کے لوگ ہیں، ایسا بول کر یہ لوگ لے گئے یہاں سے۔ جی ان جانے کی وجہ یہ تھی، یہاں پر ہمارے تھوڑے گھر پہ تھوڑے قرض وغیرہ ہو گئے تھے اس وجہ سے، اور ہمارے مالی حالات کی وجہ سے وہ سوچے کہ میں بہتر زندگی وہاں پہ جانے سے گزر جائیں گی، شاید یہاں پر بھی کچھ نہیں ہو سک رہا، ہمارے تھوڑے والد صاحب کی بھی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی، اس وجہ سے وہ جانا چاہ رہے تھے، ہم لوگ کافی منع کر رہے تھے جانے کے لیے، پھر بھی انہوں سمجھے کہ میری ایک ذمہ داری کے ناطے میں وہاں پر جاؤں گی، ہمارے بچوں کے لیے، کسی کے لیے کچھ کرنے کے لیے سوچ رہے۔ جی ہمارے دونوں بہن ہیں، دونوں بہن کی شادی ہو چکی ہے، ایک بہن کی شادی 1-2 سال پہلے ہی ہوئی ہے۔ وہاں پر حادثہ کی لوکیشن ہے، آپ کو وہاں کیا واقعہ؟ جی ہمارے والدہ وہاں پر جو ان کے پاس میں گئے تھے وہ رہے تھے وہاں پہ، ایک تھوڑے دن وہاں پر رہے، وہ رہنے کے بعد میں وہاں سے کیا ہوا، بہت ٹارچر ہو رہا تھا، اور ان کو 2 مہینے سے وہ مسلسل ان کی سیلری پوچھ رہے تھے، سیلری آج تک بھی انہوں قسم کھا کے بتا رہے کہ وہاں کا جو ریاض کا پیسہ، دمم کا جو پیسہ ہوتا ہے، پیسہ کیا چیز ہے مجھے نہیں معلوم یہاں پہ، تو پیسے پوچھ رہے تو وہ لوگ ٹارچر کرنا اسٹارٹ کر دیے۔ اب انہوں پھر بھی ہم جا کے یہاں پہ ایجنٹ سے بات کرے تو بہت ان کو بہت پریشان کیا جاتا تھا، بہت بولتے تھے، مارتے، وہ لوگ بہت پریشان کرتے، کھانا بالکل ہی کھانا نہیں ملتا تھا، وہ مسلسل 3-3 دن کھانا نہیں کھاتے تھے، پھر بھی گزارا کر رہے تھے، پھر اس کے بعد میں کافی تکلیف کے بعد میں 2 مہینے سے صبر نہیں ہونے کے بعد جو وہاں سے تھوڑا باہر نکلے، کسی کی مدد لیے، جو وہاں پہ آفیسرس رہتے، کچھ آفیس ہے مجھے تو پتہ نہیں، وہاں پر پہنچے، اور وہاں پہ پہنچنے کے بعد میں وہاں پر رہے تھوڑے دن رہنے کے بعد میں یہ پھر سے واپس آیا، یہ احمد جو کفیل ہے وہاں کا، ان آفس میں واپس آ کر ان کو بولا کہ اب میں آپ کو لے کے جاؤں گا، آپ سے جو بھی ہے آپ کی ٹکٹ پاسپورٹ کروا کے آپ کو ریٹرن بھیج دوں گا میں، آپ انڈیا چلے جائیں گے انشاءاللہ بول کے وہاں سے لے گیا۔ پھر بھی وہ جانے کو تیار نہیں تھے، ہم بھی منع کرے تھے، نہیں جاتے بولے، انہوں کچھ آفیسر سے وہاں پہ کچھ بات کیا، بات کرنے کے بعد میں وہ لوگ بولے ٹھیک ہے آپ جاؤ بول کے بھیجیے، حالانکہ والدہ جانے کے لیے تیار نہیں تھے، لے کے جا کے انہوں وہاں پہ گئے، جس دن گئے اسی دن تو ان کو بات نہیں ہوئی، ہم لوگ کوشش بھی کرے، دوسرے دن وہاں لے کے جانے کے دوسرے دن بعد انہوں جب کام کر رہے تھے انہوں بول دیا، وہاں جانے کے بعد بولا وہ میں یہاں پہ بھیجنے کے لیے آپ کو نہیں لایا، یہاں پہ میں لایا کام کے لیے، میرے کو کام کرنا، نہیں تو یہاں سے آپ کسی اور لیڈیز کو بھیجانا، کوئی اور لیڈیز یہاں سے آئیں گی تو آپ جانا، میں تو آپ کے پورے پیسے وہ لوگ جو ایجنٹ لوگ لیے 21,000 ریال، وہ پورے پیسے آپ پہنچانا یہاں سے وہاں کے 21,000 ریال۔ تو بولے اتنے کہاں سے ہو سکتے، آپ تو بابا وہاں پہ بول کے لائے چھوڑنے کے لیے، تو یہ بات میں انہوں سوچ رہے تھے، بالکنی میں ٹھہرے تھے، بابا میرے کو واپس لے جا کے چھوڑ دو، تو بولا اب یہاں سے کہاں سے جاتے، اب تو لا لیا، اب زندہ بچیں گے تو آپ یہاں سے جانا بول کے وہ کیا کرا، 3rd فلور بالکنی میں سے ان کو ڈھکل ڈالا، تاکہ پھر اس کے بعد میں جو وہاں کے مقامی لوگ ہیں وہ لوگ ان کو اٹھا کر کے ہاسپٹل کو لے جا کے ہاسپٹل میں ایڈمٹ کیے ان کو۔ جی ان کے دونوں پیر فریکچر ہو چکے ہیں، اور کمر کی ہڈی بھی جو فریکچر ہو چکی ہے، ان کو پلاسٹر لگے ہوئے، آپ فوٹو میں دیکھ سکتے، ویڈیو میں